Assalamu alaikum. Welcome back to my another video. Today we will discuss about परसोमनियास। यानी आज का जो लेक्चर है एक मिस्ट्री लेक्चर है। इसमें हम आपको इंसानी वजूद में मौजूद दो मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी कि इंसानी जहन और उसकी बॉडी। बाज़ औक़ात ऐसा होते हैं कि इंसानी जहन तो हमेशा मुतहरिक रहते हैं, यानी एक्टिव रहते हैं, लेकिन जो इंसान की बॉडी है वो पैरालाइज्ड होते हैं, या आप ऐसे सोचें कि लागिर हो जाते हैं, यानी किसी काम करने में वो कासिर रह जाते हैं। ये एक ऐसा सिलसिला है जैसे कि इंसान अपनी उम्र की 3/4 हिस्सा नींद में गुजार देते हैं और मुख्तलिफ किस्म की एक्टिविटीज़ करते हैं नींद में ही, जैसे कि बोलना, चलना, इधर उधर देखना। लेकिन जब सुबह हो जाते हैं, नींद से जागते हैं, तो उसको कुछ भी याद नहीं रहता, और यहाँ तक कि ये भी याद नहीं रहता कि रात को वो किस हालत में था, क्या कर रहा था, कैसी कैसी एक्टिविटीज़ उसने की। तो ये हम सोचते हैं कि ये एक नॉर्मल चीज़ है, लेकिन साइकोलॉजी के थ्रू इसको परसोमनियास कहते हैं। जैसे इसमें दो टॉपिक पे डिस्कस होते हैं। परसोमनिया नंबर 1 यानी स्लीप टॉकिंग, बातें करना, इसको साइकोलॉजी के थ्रू कहते हैं सोमनी लॉकी कहते हैं। और नंबर 2 दूसरा परसोमनिया ये है कि स्लीप वॉकिंग, यानी नींद में चलना, इसको कहते हैं सोमनम्बुलिज्म कहते हैं। जो अपना स्लीप टॉकिंग है वो इतना हार्मफुल नहीं होता इंसान के लिए, क्योंकि उसमें वो किसी को भी हार्म नहीं पहुंचा सकता, खुद अपने आप को भी हार्म नहीं पहुंचा सकता। लेकिन जो स्लीप वॉकिंग है उसमें बहुत सारे रिस्क होते हैं, क्योंकि वो जब गहरी नींद में जाते हैं, यानी 3rd and 4th स्टेज में, जिसको कहते हैं नॉन REM कहते हैं, यानी नॉन रिपीट आई मूवमेंट कहते हैं। जब इंसान गहरी नींद में होते हैं तो ऐसा एक्टिविटीज़ अमल में आते हैं। ये सारे जो है ना इंसान की लैक ऑफ स्लीप की वजह से होते हैं, स्लीप डिप्राइवेशन की वजह से होते हैं, इसके अलावा नॉन हाइजेनिक स्लीप की वजह से होते हैं। तो इंसान को जब जो पर्सन है जिसको ये मसला है, ये या तो इनहेरिटन होते हैं, यानी इनहेरिट होते हैं, विरासती तौर पे होते हैं, या तो इंसान की जो जहन है वो किसी दूसरे काम की तरफ हो, लेकिन बॉडी उसको सोने पे मजबूर कर रहा हो, उस वक़्त ये एक्टिविटीज़ अमल में आते हैं। सबसे पहले परसोमनिया की जो टाइप है उसमें आते हैं स्लीप टॉकिंग, यानी नींद में बोलना। नींद में बोलना क्या है? अक्सर औक़ात जब पर्सन गहरी नींद में चले जाते हैं, यानी स्टेज 3 और 4 पे चले जाते हैं, जिसे हम कहते हैं नॉन REM यानी नॉन रिपीट आई मूवमेंट कहते हैं। उसमें क्या होते हैं, जहन और जो जिस्म है उन दोनों के बीच में तनाव आते हैं, यानी जिस्म मुकम्मल तौर पे पैरालाइज्ड होते हैं, लेकिन जो जहन है वो मुतहरिक रहते हैं। इसके दौरान बंदा जो है ना कभी कभार एक लफ्ज़ बोलते हैं या तो कभी कभार पूरा सेंटेंस बोलते हैं। ये बीमारी कभी कभार जो है ना विरासती तौर पे आते हैं, या इसके अलावा बंदे के जो जहनी स्टेटस सही नहीं होने की वजह से आते हैं। आम तौर पे जब आपके दिन में जो शेड्यूल आप लगाते हैं, यानी जो काम आप दिन में करते हैं, जिनके जो सोच है वो आपके जहन के किसी कोने में रहते हैं, तो जब आप रात को गहरी नींद में चले जाते हैं तो ऐसी चीज़ों के बारे में याद आके आप नींद में बड़बड़ाना शुरू करते हैं। तो ये बीमारी भी जो है ना DSM-5 के थ्रू परसोमनिया एरोजल डिसऑर्डर में होते हैं। इसके बाद जो दूसरे नंबर पे जो बीमारी आते हैं या दूसरा स्टेज जो है वो है स्लीप वॉकिंग। स्लीप वॉकिंग और स्लीप टॉकिंग में दो डिफरेंसेस है। स्लीप टॉकिंग में ज़्यादा रिस्क नहीं होता या हार्मफुल नहीं होते, किसी के लिए भी, खुद के लिए भी और जो सराउंडिंग में बंदे हैं उनके लिए भी हार्मफुल नहीं होता है। लेकिन जो स्लीप वॉकिंग है वो हार्मफुल होते हैं, क्योंकि इसमें बंदा जब गहरी नींद में चले जाते हैं तो
چلنے پھرنے کی بیماری ہوتے ہیں. اس میں بندے کو آگے جا کے کہیں گر کے چوٹ وغیرہ لگ سکتے ہیں, یا کوئی شارپ چیز اپنے کمرے میں موجود ہے تو اس کے ساتھ لگ سکتے ہیں, جس کی وجہ سے خود کو یا دوسروں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. اب آپ نے پریونشن اور ٹریٹمنٹ میں یہ دیکھنا ہے آپ کے کسی خاص بندے یا آپ کے جو رشتہ دار ہے یا آپ کے دوست ہیں, پیرنٹس میں کسی کو اس طرح کا مسئلہ ہے, یعنی سلیپ والکنگ کا مسئلہ ہے, تو آپ نے ان کے جو انٹرول کو نوٹ کرنا ہے. آپ کو پتہ چلتے ہے کہ کس ٹائم وہ اٹھ کے چلے جاتے ہیں, کس ٹائم وہ بڑبڑانا شروع کرتے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, ڈیلی اس کے جو نوٹ کرنا ہے, جو ڈیوریشن ہے یا انٹرونشن ہے وہ آپ نے نوٹ کرنا ہے, کر کے اس کے یہ انٹرونشن شروع ہونے سے 15 منٹ پہلے اس بندے بندی یا کوئی بھی آپ کا رشتہ دار ہو اس کو جگانا ہے. اسی طریقے سے 7 دن تک آپ یہ شیڈول ہمیشہ رکھیں گے تو اس کے جو یہ بیماری ہے اس میں آپ قابو پا سکتے ہیں. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہیں پہ بھی اور کسی بھی وقت جو ذہنی بیماری ہے وہ خود بخود انسان کے اندر نہیں آتا ہے. یعنی جب انسان پریشان رہنا شروع کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو ذہن میں لینا شروع کرتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آپ بڑا کرنا شروع کرتے ہیں, تب جا کے انسان اپنے ذہن کے اوپر بہت بڑی بوجھ لا دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ذہنی بیماری لاحق ہوتے ہیں. تو سب سے بہترین طریقہ یہ ہے ان دونوں چیزوں سے بچنے کا, آپ نے اپنا جو نیند کا ڈیوریشن پورا کرنا ہے, یعنی آپ ایک ٹائم ٹیبل کے تحت نیند یعنی سکون کرنا شروع کریں, سونا شروع کریں. یہ آپ کے جو نیند کا ڈیوریشن ہے وہ تقریباً 7 سے 8 گھنٹے لازمی ہونا چاہیے. اگر آپ کی نیند پوری نہیں ہوتے ہیں تو صرف آپ کو یہ بیماری نہیں ہو سکتے بلکہ دوسرے جسمانی بیماری بھی لاحق ہوتے ہیں. آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے, بیڈ ٹائم ریلیکسیشن. بیڈ ٹائم ریلیکسیشن مطلب یہ ہے جب آپ سونے سے پہلے 15-20 منٹ کے لیے کوئی نہ کوئی ایکسرسائز کر لیں, جیسے بک ریڈنگ وغیرہ ہو گیا, ناول ریڈنگ وغیرہ ہو گیا, یا میڈیٹیشن وغیرہ کر لیں, جس سے آپ کے ذہن سکون ہوں گے اور آپ پرسکون طریقے سے سو سکیں گے. دوسری بات, جب آپ بیڈ پہ سوتے ہیں تو آپ کے جو سونے والی جگہ ہے وہ پراپر ہائیجین ہونا چاہیے. اس کے اوپر اگر کوئی ڈسٹ پڑا ہے یا کسی چیز کے ذرات پڑا ہے تو آپ کو بے سکونی ہو سکتے ہیں. اس لیے آپ سب سے پہلے سونے سے پہلے اپنے بستر کو صاف کر کے سوئیں, جس کے ذریعے سے آپ سکون کر سکیں گے. اب سب سے اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے آپ نے سونے سے پہلے کوئی کیفین نہیں لینا ہے. کیفین مطلب یعنی چائے کافی وغیرہ نہیں پینا ہے اور ہیوی میل نہیں کھانا ہے, کیونکہ یہ دونوں چیزیں لینے سے آپ کی نیند ڈسٹرب ہو سکتے ہیں. اس سے آپ سلیپ ٹالکنگ اور سلیپ والکنگ جیسی بیماری سے سامنا کرنا پڑتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ اس لیکچر کے ذریعے آپ نے پیراسومنیاس کے بارے میں مکمل طور پہ آگاہی حاصل کی ہوگی اور اس کے پریونشن, انٹرونشن اور اس کے ٹریٹمنٹ کے بارے میں بھی پڑھا. اب ایسے اچھے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اور اچھے معلومات کو دیکھنے کے لیے مجھ سے جڑے رہیں, اور کمنٹ سیکشن میں لازمی آپ نے اپنے مرضی سے جو بھی ٹاپک آپ سلیکٹ کر کے کمنٹ سیکشن میں مجھے سینڈ کریں گے. انشاءاللہ میرا کوشش ہوگا کہ نیکسٹ ویڈیو اسی ٹاپک کے اوپر بنے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, جڑے رہیں مجھ سے, اور میرے چینل کو لازمی آپ نے لائک فالو وغیرہ کرنا ہے تاکہ میرے ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے. تب تک اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.